मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, आप सबकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। आपको दावत दी बहुत शॉर्ट नोटिस पे, माज़रत ख़्वाह हैं उसके लिए। गुज़िश्ता रोज़ आपके सामने मस्तूंग में एक जिसे कहते हैं कि वाक़या पेश आया जिसमें दहशतगर्दों की जानिब से मस्तूंग तहसील ऑफ़िस पर हमला किया गया। और जैसे कि वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी इस मामले में कई मरतबा ये कह चुके हैं कि दहशतगर्दों की जानिब से ऐसे हमले किए जाते हैं और कुछ देर के लिए एक ऐसा तासुर कायम किया जाता है कि डिस्ट्रिक्ट या तहसील हेड क्वार्टर पर उनका कंट्रोल है, और फिर जैसी सिक्योरिटी फोर्सेस मूव करती हैं उसके बाद जो है वो वहाँ से पसपा हो जाते हैं। लेकिन एक तासुर बनाने की जो मीडिया पे कोशिश की जाती रही थी, उस तासुर को तोड़ने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस ने, हुकूमत ने अपना जो सिक्योरिटी प्लान है उसको रिविज़िट किया, और उस सिक्योरिटी प्लान को रिविज़िट करने के नतीजे में मस्तूंग के हालिया हमले में आपने देखा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे, चाहे फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान हो, चाहे काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट हो, या फिर लेवीज़ हो और पुलिस हो या स्पेशल ऑपरेशंस विंग हो, उन्होंने जिस तरीके से मौसर अंदाज में जवाब दिया, जिसके नतीजे में 4 दहशतगर्द मारे गए और बाकी जो है वो वहाँ से फ़रार हुए। और यही जिसे कहते हैं हिदायत हैं वज़ीर आला की जानिब से कानून नाफिज करने वाले इदारों को कि कहीं भी दहशतगर्दों की जानिब से कोई भी कोशिश की जाए, भरपूर और मौसर जवाब जो है कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से दिया जाना चाहिए। और हालिया जो जवाब दिया गया है उस पर वज़ीर आला ने पजीराई की है कानून नाफिज करने वाले इदारों की। इसके अलावा हालिया बजट में गवर्नमेंट की जानिब से कुछ ऐसे इक़दामात किए गए जिसके नतीजे में बहुत से ऐसे फ़ैसले लिए गए जो इससे पहले नहीं थे, जिनमें से ख़ासकर एक ऐसा फ़ोरम कायम किया गया जिसे DCC कहा जाता है। कुछ सियासी अकाबरीन की जानिब से DCC के इस फ़ोरम को बनाने पर न सिर्फ बजट में तनकीद की गई बल्कि उसके बाद भी उसे तनकीद करके मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है। DCC एक ऐसा फ़ोरम है जो कि मुल्क के दीगर सूबों में अज़ला की सतह पर मौजूद था, बलूचिस्तान में हाल ही में कायम किया गया है। DCC के क़याम का मकसद क्या था? DCC के क़याम का मकसद सिर्फ ये था कि यहाँ पर सूबे में, जैसे कि गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल वज़ीर आला दालबंदीन में एक जरगे के लिए मौजूद थे, इसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट की एडमिनिस्ट्रेशन जो है तकरीबन 2 से ढाई हज़ार तहसील के लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर खुली कचहरियों का इनेकाद कर चुकी है, जहाँ पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के सामने, डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर्स के सामने मकामी जो आवाम के मसाइल हैं वो सामने आते हैं। कुछ ऐसे मसाइल होते हैं जिनका हल प्रोविंशियल PSDP के ज़रिए किया जाता है, कुछ ऐसे मसाइल होते हैं जिनका हल ज़िलाई हुकूमतों के निज़ाम के ज़रिए किया जाता है, लेकिन कुछ ऐसे छोटे प्रोजेक्ट्स होते हैं जिन्होंने 3 से 4 महीने या 6 महीने में मुकम्मल होना होता है। उसके लिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास या जो डिस्ट्रिक्ट की जो कमेटी वहाँ मौजूद है उसके पास कोई ऐसे रिसोर्सेज नहीं होते, तो वो रिसोर्सेज DCCs को फ़राहम किए गए और उन्हीं से वो छोटी स्कीमात हैं जिन्होंने चंद महीनों में शुरू होना है और चंद महीनों में मुकम्मल हो के आवाम को रिलीफ देना है, चाहे उसमें किसी जगह पे सेवरेज लाइन बननी हो, किसी जगह पे कोई पानी की फराहमी का प्रोजेक्ट हो, या किसी जगह पे कोई छोटा मोटा ऐसा बचाव बंद बनाना हो जिससे किसी एक छोटे गांव को किसी सैलाबी रेले से बचाया जा सके। तो उसके लिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास एक सफिशेंट एलोकेशन मौजूद होगी और उसकी जो रिकमेंडेशंस हैं, ऐसा नहीं है कि उससे पॉलिटिकल लोगों को निकाल दिया गया। इस DCC में जो है को चेयर करेंगे MPA, उसमें मौजूद होंगे, मेंबर के तौर पे मौजूद होंगे, तो ऐसा नहीं है कि पॉलिटिकल लोगों को निकाल कर कोई ऐसा पैरेलल निज़ाम बनाया जा रहा है जो कि पॉलिटिकल लोगों पर मुश्तमिल नहीं है। तो ये 2 चीज़ें थी जिन पर आज आपसे बात करनी थी। कोई सवाल आपकी जाए? ज़ाहिर नासिर साहब, आपने कहा कि इन्वॉल्व कर दिया। मेरा ख़्याल है इससे पहले भी जब भी सियासी हुकूमतें रही हैं तो PSDP की एग्जीक्यूशन यही महकमे करते हैं, यही ब्यूरोक्रेसी करती है। DCC का क़याम डिस्ट्रिक्ट की सतह पर है और डिस्ट्रिक्ट की सतह पर हर महकमे का एक ऑफिसर वहाँ मौजूद होता है। डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, तहसीलदार की सूरत में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मौजूद होती है। जैसा मैंने आपको पहले कहा कि कुछ ऐसी स्कीमात होती हैं जिन्हें आपने सूबाई लेवल पर करना होता है, कुछ ऐसी स्कीमात होती हैं जिन्हें ज़िलाई हुकूमतें करती हैं। लोकल गवर्नमेंट को हमने सबसे ज़्यादा फंड्स दिए हैं। मौजूदा जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसके पास कोई ऐसा कुशन नहीं था कि वो किसी भी कुली कचहरी की सूरत में ज़ाहिर नासिर की जानिब से अपने इलाके की सेवरेज की लाइन की निशानदेही पर उसे रिज़ॉल्व कर सके। तो ये फ़ौरन छोटी छोटी जो चीज़ें हैं उसको चंद महीनों में, मैंने आपको दालबंदीन की मिसाल दी, अगर दालबंदीन में एक स्कूल को अपग्रेड करने की दरख्वास्त वज़ीर आला से की गई तो क्या अगले साल तक वो स्कूल के लिए लोग इंतज़ार करें कि प्रोविंशियल PSDP अगले साल बनेगा, उसके बाद वो स्कूल अपग्रेड होगा?
تو اگر DCC کا فورم موجود ہوگا, وہاں پر ایلوکیشن موجود ہوگی, تو وزیر اعلیٰ کے اعلان کے اگلے ہفتے میں اس پر پروسیس شروع ہو جائے گا, ایک ایک کر کے. ہائی کورٹ کے فیصلے کے ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود DC کو جو ہے وہ اربوں روپے دیے جا رہے ہیں, جبکہ ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ تھا کہ DC جو ہے وہ PD نہیں لگ سکتا. تو یہ اس بجٹ میں آپ نے DC کو اربوں روپے دیے ہیں. وہ نوراللہ صاحب, یہ آپ کا سویپنگ اسٹیٹمنٹ ہے اور ہائی کورٹ کے فیصلے کی آپ تشریح کر رہے ہیں. مجھے توہین عدالت سے ڈر لگتا ہے. DCC ایک کمیٹی ہے, کسی ڈپٹی کمشنر کو PD نہیں لگایا گیا. کسی بھی بجٹ ڈاکیومنٹ میں آپ مجھے یہ ثابت کر دیں کہ ڈپٹی کمشنر PD ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, ایک کمیٹی ہے جس میں لائن ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز ہیں, ڈپٹی کمشنر ہے, علاقے کا منتخب MP ہے. میں نے آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دال بندی کی دی, اگر آپ کہیں تو میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں. اگر کل وزیر اعلیٰ نے کوئی اعلان کیا ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بجائے ایک سال ویٹ کرنے کے آج ہی اس پر عمل درآمد شروع کر دے گی. شاہد صاحب, یہ جو فنڈ آپ نے ڈسٹرکٹ کو دیا ہے, تو ڈسٹرکٹ میں پہلے سے ہی آلریڈی لوکل گورنمنٹ کے چیئرمین, ڈسٹرکٹ چیئرمین اور تمام کام کر رہے ہیں, تو آپ انہیں کو فنڈ کیوں نہیں دے دیتے؟ دیکھیں, یہ آپ کا ایک ایسا سوال ہے جس پر میں صرف لمبی چوڑی تعویلیں باندھنے اور وضاحتیں دینے کے بجائے ایک چھوٹی سی وضاحت یہ دوں گا کہ میں نے آپ سے کہا کہ کچھ ایسے پروجیکٹس ہوتے ہیں جو پروونشل لیول کے ہوتے ہیں, کچھ ایسے ہوتے ہیں جو ڈسٹرکٹ لیول کے ہوتے ہیں. لوکل گورنمنٹ اپنی جگہ پہ کام کر رہی ہے, لیکن جب آپ ایک ڈپٹی کمشنر کو کھلی کچہری میں بٹھاتے ہیں, عوام اس سے اپنا نقطہ اس کے سامنے رکھتی ہے, تو جب تک اس کے پاس اس کے ریزالو کا آپشن نہیں ہوگا تو اس کی کھلی کچہری کا کوئی بینیفٹ نہیں آنا. اور اس سے ایک عام آدمی کا اگر مسئلہ جس کا پروجیکٹ چند مہینوں میں, 2 ہفتوں میں کمپلیٹ ہونا ہے, 3 مہینوں میں کمپلیٹ ہونا ہے, ہم اسے 1 سال انتظار کروائیں کہ وہ اگلے بجٹ تک ویٹ کرے, چاہے وہ ڈسٹرکٹ کونسل کا ہو یا صوبائی PSDP کا ہو. شاید مصدوم کا آپ نے ذکر کیا, وہاں پہ بینکوں کو بھی نقصان پہنچایا گیا. اس سے پہلے کلاب میں مسلسل ہم نے ہوئے باقی علاقوں میں, تو بینک اپنی سروسز کچھ بند کر رہے ہیں, اس کے حوالے سے لوگوں کو مشکلات تھی. اس کی سیکورٹی کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ دوسرا میرا سوال ہے کہ JUI کے کچھ لیڈرز قتل ہوئے خزدار میں اور تربت میں اور اس کے بعد شید میں, ان کے حوالے سے تحقیقات میں کیا بات سامنے آئی ہے, ان کی کیا وجوہات تھی؟ اس میں 3-4 مختلف واقعات ہوئے, خاص طور پہ JUI کیوں ٹارگیٹ؟ زین, آپ نے بینکوں کا کیا ہے کہ نقصان پہنچانے کا, وہ بیسکلی بینکوں کو نقصان پہنچانے کا نہیں ہے, وہ بینک لوٹے گئے ہیں, وہ بینک رابریز ہیں اور وہ جرم کے طور پہ تصور ہوتی ہے. بینک کو نقصان پہنچانا, کوئی پتھر مار کے شیشہ نہیں ٹوٹا گیا, توڑا گیا. مستونگ میں 4 کروڑ روپے لوٹے گئے. دوسرا, آپ نے JUIF کے معاملے کا ذکر کیا. یہ سوال آپ نے کچھ عرصہ پہلے بھی مجھے بھیجا تھا, میں اس کو رسپونڈ نہیں کر پایا. اسپیسیفکلی مختلف واقعات کے مختلف وجوہات ہیں. جیسا اگر آپ تربت کے ایک واقعے کا ذکر کرتے ہیں تو اس کی ذمہ داری ایک کالعدم تنظیم قبول کر چکی ہے. کچھ اور واقعات تھے, ان کو لازمی سی بات ہے مجھے واقعات کے حساب سے دیکھ کے آپ کو رسپونڈ کرنا ہوگا. بینکوں کی سیکیورٹی دیکھیں, بینکوں پہ پرائیویٹ سیکیورٹی موجود ہوتی ہے, اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ حالیہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں اس کے بعد سیکیورٹی پلان کو ریوزٹ کیا, اس میں سرکاری املاک کے ساتھ ساتھ بینک بھی شامل ہیں. شاید صاحب, آج ایک عالم تنظیم جان سے بیان آیا ہے کہ خاص کر شلات, مروچہ, دہلی وغیرہ میں جو باغات میں کام کرتے دوسرے صوبے سے آنے والے لوگ, ان کو نہ رکھیں, اگر رکھا گیا تو ہم تعریف کریں. دیکھیں, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس سے پہلے بھی مختلف موقعوں پر بہت سے ایسے علاقے جہاں پہ دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں, وہاں کام کرنے والے جو بھی کانٹریکٹرز ہیں انہیں یہ بتا چکی ہے کہ ان کی معلومات ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو فراہم کی جائیں تاکہ ان کی سیکیورٹی کا بندوبست کیا جائے. خاص کر مکران میں ایسے واقعات کے نتیجے میں یہ SOP تھی. حالیہ واقعے کا جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کے لیے متعلقہ اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو بتایا جائے. شاہد صاحب, ٹرک یونین نے بھی بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے. 5 جولائی سے وہ معدنیات لوڈ نہیں کر رہے, آئے روز ان کے ٹرک جو ہے وہ ٹارگیٹ ہو رہے ہیں, کہہ رہے جب تک ہمارے نقصانات کا ازالہ نہیں ہوتا تب تک جو یہ بائیکاٹ جاری رہے گا. دیکھیں, اس کے لیے گورنمنٹ لازمی سی بات ہے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرے گی, اور معدنیات کا جو معاملہ ہے وہ جو کمپنیز لے جاتی ہیں انہوں نے بھی ان کی سیکیورٹی کو ارینج کرنا ہوتا ہے, اور کچھ ذمہ داری محکمہ داخلہ پہ ہوگی. اس کی میں ڈیٹیلز چیک کر کے آپ کو بتا شاہد صاحب, مالک بلوچ صاحب نے پریس کانفرنس میں جو آپ نے کچھ ذکر کیا اس میں لینگویجز کا بھی انہوں نے کہا ہے کہ پشتو, بلوچی اور براوی ڈپارٹمنٹس جو ہے نا وہ ختم کیے جا رہے ہیں یونیورسٹیوں سے. اس پہ کیا موقف ہے گورنمنٹ کا, کہ ان کا ہے کہ وہ قبول نہیں کریں گے اور اس سے ظاہر زبانوں کو نقصان ہوگا؟ دیکھیں, ڈاکٹر مالک صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں ہی 2 باتیں کی تھی. پہلا جملہ ان کا یہ تھا کہ یہ ڈپارٹمنٹس ختم کیے جا رہے ہیں, اور دوسرا جملہ یہ تھا کہ ان ڈپارٹمنٹس کو ایک لٹریچر اور لنگوسٹک کے جو ہے ڈپارٹمنٹ میں مرج کیا جا رہا ہے. تو اگر مرج کیا جا رہا ہے تو پھر ختم ہونے والی بات تو ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے. صاحب, یہ بتائیں کہ ایک مسئلہ پھر سے سر اٹھا ہے قومی شاہراہوں کا خاص کر کہ جو
शाह हुसैन, मेरा ख्याल है मैंने आपके सवाल से पहले कहा कि सिक्योरिटी प्लान रिविज़िट किया है, नया प्लान सिक्योरिटी इदारों को दे दिया गया है और उसमें यही तमाम चीज़ें हैं कि अजला हों, तहसील हेडकोार्टर्स हों या कौमी शाहराएँ हों, उनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना उन कानून नाफिज करने वाले इदारों की ज़िम्मेदारी है। थैंक यू।